वीडियो पे बात करना चाह रही हूँ, कर लेते हैं। बिल्कुल, उमर बिलाल अहमद, सर्टिफाइड फिटनेस कंसल्टेंट फ्रॉम कैलिफोर्निया यूएसए। इनकी हर वीडियो की पहली लाइन यही होती है, इसलिए मैंने कहा मैं ही बता देता हूँ। तो उमर वेलकम टू नदर। पहले जरा कमेंट इस पे कर देंगे, वाकई एक्सरसाइज हो रही थी। प्लीज ये वीडियो दिखाइए, प्लीज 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 दिखाए ना। ये देखें, ये लग रहा है आपको ये करती है रूटीन में? पूछ रही हूँ मैम, एक्सरसाइज तो हो रही थी, लेकिन इसको स्टार्ट करने से पहले मुझे, क्योंकि मैं पर्सनली आपका बड़ा फैन हूँ और क्योंकि हम आपको बड़ा शौक से देखते भी हैं और आपका जो अंदाज है इस शो को लेके चलने का बड़ा पसंद है। और जब मुझे यहाँ से कॉल आई समा से के शो पे आने से, आई वाज वेरी एक्साइटेड। सो मुझे शो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे इजाजत ये लेना चाहूंगा कि मैं थोड़ा सा अग्रेसिव गुफ्तगू करता हूँ, क्योंकि मामला फिटनेस में कुछ इस तरह का बन चुका है पाकिस्तान में स्पेशली। सो हम इसको इजी लाइट आपका मोड होता है या हम थोड़ा सा अग्रेसिव और एक्चुअल लोगों को जेन्युइन मैसेज दे सकते हैं, ये आप डिसाइड करेंगी। उसके बाद फिर मैं आपके साथ गुफ्तगू करूंगा, क्योंकि ये वो टॉपिक है जिसमें मैं पूरा दिन लगाता हूँ और ये मेरा पैशन है। मेरे पास पूरा दिन नहीं है। हाँ। तुमको जितना एग्रेशन दिखाना है, बस ये थोड़े से मिनट बचे, इसमें आप गुफ्तगू करें। कितना है मुझे ये पहले आप बता दें। अब मैं इस वक्त आपको दे रही हूँ 3 मिनट। भाई देखिए, 3 मिनट तो सबसे पहले मैं 2-3 मिथ्स के ऊपर बात कर लूं, जिसके ऊपर जो सवाल सबसे ज्यादा मुझे आते हैं। नंबर 1, जिसको फिर हम आगे चल के डायग्नोस कर लेंगे। नंबर 1 ये कि हमारे पास लोगों का एक बहुत बड़ा कंसर्न है कि भाई मोटापा, ठीक है, वेट और लोग वेट लॉस के चक्कर में पड़े होते हैं। मेरी कोशिश और मेरी सारी जिद्दोजहद इस चीज के ऊपर है कि लोगों को सबसे पहले एजुकेट किया जाए कि वेट लॉस और फैट लॉस में जमीन आसमान का फर्क है। ठीक है, अब बहुत सारे लोगों को ये बात थोड़ी सी कड़वी लगेगी, समझ में नहीं आती। सबसे पहले आपको ये बेसिक फर्क समझना पड़ता है। वेट लॉस से मुराद ये है कि ओवरऑल मिसाल के तौर पे आपका वेइंग मशीन के ऊपर वेट आ रहा है मिसाल के तौर पे 90, ठीक है। अब आपने भूखा रह के आपने थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करी, एक्टिविटी करी, आपका वेइंग मशीन पे आ गया भाई 60 आ गया, ठीक है। अब वो वेट लॉस हुआ है या फैट लॉस हुआ है, ये आपको देखना पड़ेगा। अगर वर्कआउट करने के बाद, डाइट करने के बाद सो कॉल्ड, अगर आपको लिथार्जिक फील हो रहा है, आप कमजोर अपने आप को फील कर रहे हैं, दैट मीन्स कि आपने वेट लॉस किया है। अब फर्क क्या है कि वेट लॉस से मुराद ये है कि आपका फैट कम मिकदार में कम होगा, लेकिन आपका मसल ज्यादा कम हो जाएगा, जो मसल कॉम्प्रोमाइज नहीं करना। और फैट लॉस असल ऑब्जेक्टिव जो होता है, उसका मकसद ये होता है कि मसल को प्रोटेक्ट किया जाए आपके, और आपका फैट लूज किया, विच इज अ हेल्दी वे ऑफ फिटनेस, ठीक है। एक ये प्रॉब्लम है कि लोगों को डिफरेंस ही नहीं पता वेट लॉस और फैट लॉस में। उसके बाद दूसरी चीज जो लोग सबसे ज्यादा कंफ्यूज करते हैं, अगर डाइट का लफ्ज इस्तेमाल किया जाए ना, वो डाइट को कंफ्यूज करते हैं कम खाना, स्टारवेशन और हंगर से, भूखा रहने को डाइट समझते हैं। 3 क्लास में मुझे याद है, मैं फिटनेस सर्टिफिकेशन तो मैंने रिसेंटली की है कैलिफोर्निया से, लेकिन मुझे 3 क्लास में जब था, मुझे पता है कि हमें टीचर ने पढ़ाया था, साइंस की किताब में पहला चैप्टर था, उसमें ये था डाइट सिंपली मीन्स व्हाट यू ईट एंड ड्रिंक। हमने इसको रिप्लेस कर दिया है स्टारवेशन से। भूखा रहना अलग चीज होती है और हेल्दी ईटिंग करके अपने आप को मेंटेन करना अलग ऑब्जेक्टिव है। डाइट इन नहीं तो ये अब आप दूसरी तरफ लेकर, लेकिन बात कहने का मकसद ये है कि हेल्दी ईटिंग अलग चीज है, स्टारवेशन अलग चीज है, वेट लॉस फैट लॉस अलग चीज है। तो ये तो 2 बातें हो गई। ये तो इस तरह से तो आपने वो जितनी भी चीजें आजकल खूब इन है, उन सबको आपने आउट कर दिया कि वो जो 7 रोजा प्लान होता है, जो 30 रोजा प्लान होता है, जो बूट कैंप होता है। सर आप मुझे ये बताएं कि आपने इनको कुछ टॉपिक दिया है या आपके प्रोड्यूसर या आपने रिसर्च करके मुझे बुलाया? रिसर्च करते हैं नहीं, क्योंकि रिसर्च के बगैर काम भी नहीं है। ये वो टॉपिक है जिसके ऊपर अब आपने मुझे छेड़ दिया ना। देखिए मैं देखिए मैम, ये देखिए मेरी सारी जिद्दोजहद, चूंकि मैं एक चीज हमारे यहाँ बड़ा पाकिस्तान के अंदर एक प्रॉब्लम है कि हम लिटरेसी हमारे यहाँ जो है ना, पढ़ाई लिखाई का हमारे यहाँ कॉन्सेप्ट नहीं है, एजुकेशन का फुकदान है, ठीक है। मैं इसी चीज के ऊपर काम कर रहा हूं। मैं काम भी लर्न टू बर्न के नाम से करता हूं। मेरा बेसिक ऑब्जेक्टिव ही यही है कि आप कोई भी काम करने से पहले सीखें, ठीक है। हमारे यहाँ सीखना नहीं है, लोगों को शॉर्टकट चाहिए। शॉर्टकट नहीं है लाइफ में। मैं मिसाल के तौर पे आप यहाँ बैठे हैं, मैं आपको बोलूं कि भाई आपको ये मैंने अकाउंट्स की किताब दे दी, ये मैंने आपको एमबीबीएस की किताब दे दी, नहीं, मैंने आपको मिसाल के तौर पे एमबीबीएस की किताब दे दी, तो क्या आप डॉक्टर बन जाएंगे? मैं तो रख दूंगा पीछे बात ही नहीं है। बिल्कुल। अब यानी किताब आपको मिल जाए तो आप डॉक्टर नहीं बन सकते, या आपको किताब मिल जाए तो आप अकाउंटेंट नहीं बन सकते। लोग गूगल यूट्यूब पे जाते हैं, डाइट प्लान उठाते, समझते हैं हम न्यूट्रिशनिस्ट बन गए, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज बताऊं, आपको हैरत होगी, मेरे पास न्यूट्रिशनिस्ट भी आ जाते हैं।
ٹھیک ہے. اور میرے پاس نیوٹریشنسٹ آنے کے بعد چند تو ایسے ہیں, انہوں نے آ کے خود بولا, قبول کیا, مجھے بڑا ان کو میں نے اپریشیٹ بھی کیا. بولتے ہیں ہم نے ایم ایس تو کیا ہوا ہے نیوٹریشن کے اندر, ٹھیک ہے, لیکن ہماری مثال چراغ تلے اندھیرے کی ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ ہمارے پاس پڑھائی تو ہے لیکن پریکٹیکل ایکسپوجر نہیں ہے. تو جب آپ کے پاس نالج ہو اور جب پریکٹیکل ایکسپوجر ملتا ہے نا, تب آپ کو اصل ریزلٹس ملتے ہیں. اب یہاں پہ یہ جو چیلنجز دیکھیں, وہی والی بات ہے, میں اس پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے اگر کسی کی برائی کروں تو بہت ساری لوگوں کو مرچیں لگ جائیں گی, لیکن دیکھیں, برائی کے خلاف اگر بات نہیں کی تو یہ بھی گناہ ہے, ٹھیک ہے. میں اس آبجیکٹو سے کام کرتا ہوں. میں اپنے کلائنٹ کو یہ نہیں بولتا یا لوگ جو مجھے سنتے ہیں کہ بھائی آپ آئیں میرے پاس آئیں مجھ سے کنسلٹنسی لیں, میں فورس نہیں کرتا کیونکہ مجھے الحمدللہ کمی نہیں ہے. میں ان کو صرف اتنا بولتا ہوں کہ اللہ نے آپ کو ایک بھیجا دیا ہے, اس کو تھوڑا سا استعمال کریں, شارٹ کٹ کی تلاش میں نہ پڑیں, ٹھیک ہے. یہ جو 42 ڈیز چیلنج 30 ڈیز چیلنج شارٹ کٹس ہیں سر, شارٹ کٹس ہیں, یہ ہاسپٹل کے کٹس ہیں, یہ آپ کو سیدھا اسپتال پہنچاتے ہیں. شارٹ کٹ مجھے میرے پاس مجھے آپ بتائیں, اگر مجھے آپ پہلے بتاتے میں پوری لسٹ لے کے آتا ہوں, کلائنٹس کو اپنے ساتھ لے کے آتا جنہوں نے یہ چیلنجز اٹینڈ کیے. اوکے, کامن سب سے زیادہ مسئلہ آپ سمجھے ہوتا کیا ہے. دیکھیں ایک موٹا بندہ ہے, ٹھیک ہے, جس کو ویٹ لوز کرنا ہے. موٹا نہ آپ کا چبی ہے, تھوڑا ویٹ نہیں سر دیکھیں یہ نہ کہنا, آپ لوگ اس کو برا مانتے ہیں. یہ باڈی شیمنگ میں ایک بات بتائیں, نہیں سر, اللہ پاک نے آپ کو خوبصورت پیدا کیا تھا, ٹھیک ہے, اللہ پاک نے آپ کو ایسے نہیں پیدا کیا تھا جو آپ نے اپنی حالت خود کھا کے بنائی ہے. کوئی بچے موٹے پیدا بھی ہو جاتے ہیں. نہیں, آپ دونوں کی بحث بند کریں, وہ ہاسپٹل کے کٹس والی بات بتائیں مجھے. دیکھیں میں اسی پہ آ رہا ہوں. دیکھیں اللہ پاک نے آپ کو خوبصورت پیدا کیا, آپ نے اپنے حال کو خود بگاڑا ہے, آپ اب خود قصوروار ہیں. اب اس چیز کو آپ ریکٹیفائی ایسے کر سکتے ہیں کہ نالج کے ساتھ کام کریں نا. ایک تو آپ نے اپنے گڑبڑ کر لی, پھر آپ شارٹ کٹ کی تلاش میں. اب ہو کیا رہا ہے, پہلے یہ سمجھیں اس کو تاکہ آپ کو بیسک سمجھ میں آئے. ایک موٹا بندہ ہے, ٹھیک ہے, مثال کے طور کے اوپر اس کا 100 kg ویٹ ہے, اس نے کرنا, اس کا آئیڈیل ویٹ ہونا چاہیے ان خاتون کا 55-60 ہوتا ہے خواتین کا نارمل ویٹ. وہ پہنچ گئے گراؤنڈ میں, ایک صاحب وہاں پہ آئے ہوئے ہیں جن کا ویٹ ہے 50, جن کو ویٹ گین کرنا ہے, ٹھیک ہے. ایک ہے صاحب جو 80 کلو کے, ان کو 70 کرنا ہے. سارے لوگ جس کا آبجیکٹو فیٹ لاس ہے, جس کا آبجیکٹو مسل گین ہے, سب لوگ سیم انٹینسٹی کی ایکسرسائز کر رہے ہیں, سب کا سیم. عمر نہیں کر رہے. عمر میں نے بہت سے بوٹ کیمپ دیکھے ہو نہیں پاتی نا. وہ کہتے ہیں کہ آپ کے حساب سے ایکسرسائز کرائیں گے. سر یہی تو چیز ہے نا کہ دیکھیں آپ کے حساب سے کرا رہے ہیں, لیکن آپ کو اگلے بندے کو کسٹمائز بیٹھ کے اس کو ٹائم دینا پڑتا ہے. کچھ بوٹ کیمپس دے رہے ہیں. سر دیکھیں میں کچھ کی بات نہیں کر رہا, سر دیکھیں میں وہی والی بات کر رہا ہوں. ہر پورے میدان میں سارے, دیکھیں میں سب کی بات نہیں کر رہا, بہت اچھے لوگ بھی کام کر رہے ہیں. میں جنیرکلی بات کر رہا ہوں. یہ ایسا نہ کہ اس براڈ ٹرم کو لیں کہ جو یہ پلان ہے 7 days پلان یا 30 days پلان, یہ بالکل سر میں آپ کو بات بتاؤں. دیکھیں سمپل میں آپ کو بتاؤں, میں ایک فٹنس کنسلٹنٹ ہوں, میں فٹنس سمجھتا ہوں, میں ایکسرسائز کرتا ہوں باقاعدگی سے, مجھے نیوٹریشن کی نالج ہے. میں ابھی لاسٹ 6 months سے, ہمارا ٹھنڈ کا سیزن تھا تو میں گیننگ سیزن کے اوپر تھا, ٹھیک ہے. ابھی اٹس بین 1 month کہ میں اپنے وہ شریڈنگ کے فیز کی طرف جا رہا ہوں. میرے جیسے بندے کو جو فٹنس جانتا ہے, مجھے شریڈ کر کے واپس اپنے پراپر شیپ میں, جو ہمارا ایک آئیڈیل شیپ ہوتا ہے کہ بھائی ابھی 6 packs ہے تو بھائی 8 کی طرف آ جائے, ٹھیک ہے, بالکل باڈی فیٹ پرسنٹیج ہماری 6-7% پہ آ جائے, 12-13 سے. مجھے اس کو 12-13 سے 6-7 پہ لانے کے لیے 3 مہینے چاہیے, طریقے کے ساتھ, سمجھ کے ساتھ. 90 days چیلنج کریں گے. جی ہاں, جو بندہ سمجھتا ہے اس کو پراپر ورکنگ کے ساتھ 3 مہینے چاہیے, کم سے کم 2-3 مہینے. اب جس کو فٹنس کی نالج ہی نہیں ہے وہ شارٹ کٹ میں پڑ جائے گا, وہ اپنا نقصان کرتا ہے. میم 1 منٹ روکے نا پلیز. دیکھیں یہ آج آپ تو روز کرتی ہیں, ہمیں تو آج بلایا ہے, ٹھیک ہے. اب مجھے آپ نے ٹاپک ایسے چھیڑ دیا. پرابلم جو سب سے زیادہ آتی ہے وہ یہ آتی ہے کہ آپ کو یہ بتانا پڑتا ہے کہ 100 کلو کے بندے کو جو عرصے سے ایکسرسائز نہیں کر رہا, اس کو آپ اتنی انٹینس ایکسرسائز میں نہیں ڈالتے, ورنہ وہ اپنے گھٹنوں کی کمپلین لے کے آتا ہے عمر بلال جیسے کنسلٹنٹ کے پاس. وہ اپنے L4 L5 کا مسئلہ لے آتا ہے, وہ بولتا ہے کہ ہمیں آرتھرائٹس کی پرابلم تھی, وہ سیویئر ہو گئی, ٹھیک ہے, اور پھر اسپتالوں کے چکر لگاتے ہیں. اور پھر اسپتالوں کی تو بات پھر آپ, یعنی جو بھی آپ کے پاس آئے گا وہ اسپتال نہیں جائے گا. یو آر کلیمنگ دس. سر میں آپ سے, میں کلیم نہیں, میں آپ کو ایک دعویٰ کر رہا ہوں. چلے کلیم کو اردو میں کر لیں نا, ہم دعویٰ ہی کر رہا ہوں. آپ مجھے بتائیں, دنیا کی کوئی بھی بیماری اٹھا لیں, آپ کینسر اٹھا لیں, ڈائبٹیز اٹھا لیں, سر کا درد اٹھا لیں, آرتھرائٹس اٹھا لیں. خواتین میں آج کل ڈاکٹر نے خواہ پھیلائی ہوئی ہے PCOS. ہر دوسری خاتون کو ڈائگنوز کر رہے ہیں آپ کو PCOS کا پرابلم ہے, ہر دوسری خاتون کو ڈائگنوز کر رہے ہیں. میم یہ ہو رہا ہے میرے ساتھ. یہ کلائنٹس آتے ہیں میرے پاس, بولتے ہیں ہم نے 3 ڈاکٹرز کو دکھایا, ہمیں PCOS ریکمینڈ کر دیا, چوتھی کو بتایا, اس نے بولا PCOS ہے ہی نہیں. میم ینگ عورت کو جو 20-22 سال کی ہے, 18 سال کی ہے, اس کو پولیسسٹک اووریز کا پرابلم کیسے ہوگا؟ پاسبل ہی نہیں ہوتا. ڈاکٹرز بھی اب وہ ایک الگ چیز چلی جائے گی, ٹھیک ہے. تو آپ کو یہ چیزیں سمجھنی ہے کہ یہ چیز جس طرح سے ہماری مارکیٹ لے کے چل رہی ہے ایسے نہیں ہو رہا.
अब डॉक्टर्स क्या कर रहे हैं, डॉक्टर्स अपने क्लाइंट को बेचने के लिए, ठीक है, उसको बार बार बुलाने के लिए डॉक्टर मैकेनिक कभी आपका मसला हल नहीं करते। डॉक्टर और मैकेनिक आपका मसला कभी हल नहीं करते, क्योंकि अगर उन्होंने मसला हल कर दिया तो उन बेचारों की रोजी रोटी उसके ऊपर है। फिटनेस ट्रेनर पे भी ये इल्जाम लग जाएगा। अब मैं बहुत अच्छा बात कर दिया। अब यही जब मैं बात करूंगा ना तो अगला मुझे बोलेगा कि उमर भाई ठीक है, आपने तो इतनी बात करी तो फिर तो आप फ्री में गाइड करें। मैं ये बोलता हूं, मैं गाइड कर रहा हूं। मैं उन क्लाइंट्स को, मेरी ये भी अपॉर्चुनिटी होती है, मैं बोलता हूं ये मेरा पैशन है, क्योंकि सर सीधी सी बात है, मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह मेरे और बॉस, मुझे ये मेरी रोजी रोटी नहीं है, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं लोगों को ये पूरे पाकिस्तान में जो भी मेरा फोरम है मैं उसके ऊपर कहता हूं, वो सिंसियर बंदा जो मुझे इस बात का वादा कर दे कि जैसा मैं बताऊंगा वैसा करेगा, मैं उसको फ्री में गाइड करने को। यहाँ तो बात ही खत्म हो गई, सही ना। अब मसला क्या है सर, एक मसला क्या है, अब आप समझे, फ्री की चीज की कदर नहीं है, कदर नहीं है। अब फ्री की चीज गूगल यूट्यूब पे भरी पड़ी है ना, कौन करता है? हमारे माशरे का प्रॉब्लम ये, फ्री की चीज की हम कदर नहीं करते। हम हजारों रुपए का फास्ट फूड कंज्यूम करके अपना टंकी जैसा पेट तो निकाल लेंगे, लेकिन नॉलेज लेके एक्ट करने के ऊपर हम पैसे खर्च नहीं करेंगे। जो बेवकूफ बना रहे हैं उनको 15-20 हजार रुपए आप दे देंगे 3 महीने के, 3 महीने के नहीं सॉरी 3 हफ्ते के, यार 3 हफ्ते के, 3 हफ्ते के, ठीक है ना, बेवकूफ बनने के आप दे देंगे, लेकिन नॉलेज हासिल करने की नहीं करेंगे। मेरा ऑब्जेक्टिव ही सर, मैं जिस चीज पे फोकस कर रहा हूं दैट इज प्रोवाइडिंग एजुकेशन टू पीपल एंड चेंज देम। अब मैं जिस पॉइंट पे आ रहा था, मैं नहीं, आप किसी भी बीमारी का नाम ले लें, दुनिया की किसी बीमारी का नाम ले लें, हर बीमारी जन्म पेट से लेती है, हर बीमारी जन्म पेट से लेती है, और पेट का ताल्लुक ग़िज़ा से। अगर आपकी ग़िज़ा प्रॉपर हो, आपको इंशाल्लाह बड़े बोल से अल्लाह बचाए, मुझे पिछले 1.5 साल से नजला जुकाम नहीं हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह। सेहतमंद रहे, पूरा माशरा सेहतमंद रहे। तो सिर्फ सर ऑब्जेक्टिव ये होता है, इफ यू एजुकेट पीपल दे आर नॉट गोइंग टू। हमें अगली बैठक लगानी पड़ेगी आपके साथ, और मैं इसका बिल्कुल एहतमाम करती हूँ, बात कर लेती हूँ। बिल्कुल करें, सो वेरी मच, आप हमारे साथ थे। थैंक यू सो मच। मेरा दिल टूट चुका है, क्यों? ये बूट कैंप्स और ये 30 दिन और ये हफ्ता, पर इससे कुछ 3 मंथ्स वाला ले लीजिएगा। मेरे टूटे दिल को जरा जोड़े आप। ओके, टूटे दिल को जोड़ते हैं, आपको कहेंगे अल्लाह हाफिज।